पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी, मईशत जूं की तो। स्टॉक मार्केट की बदलती सूरत हाल, आखिर मामला क्या है? गैर मुल्की सरमायाकारों की खरीदारी में रिकॉर्ड इजाफा क्यों? नाज़रीन, रुपया पैसा में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं अली नासिर। आज जिस मौजू के ऊपर हम बात करेंगे वो है पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की कारकर्दगी, जिसने ऐसे जौहर दिखाए कि बड़े बड़े लोग परेशान रह गए। कभी गिर जाती है, कभी चढ़ जाती है। लोगों का जो है ना साइकोलॉजिकल टॉर्चर जारी रहता है। कभी सरमायाकारों के दिल की धड़कनें आहिस्ता और कभी तेज़ हो जाती हैं। कभी उनके चेहरों पर मुस्कुराहट आ जाती है और कभी एकदम वो डिप्रेशन में चले जाते हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? इस तरह झटके क्यों मिल रहे हैं हमें? वॉलेटिलिटी के नाम के ऊपर मार्केट में इतनी ज़्यादा मूवमेंट, ये किसी की समझ में नहीं आ रही। बहुत सारे अवामी मसाइल हैं, उनके ऊपर भी बात करनी है। डिस्प्यूट रेजोल्यूशन है, यानी ब्रोकरों और जो लोग इन्वेस्ट कर रहे होते हैं, कभी कभार उनके दरमियान कुछ इख्तिलाफात पैदा हो जाते हैं। उस मसले को हल करने के लिए क्या करना चाहिए? लोग हमें बहुत पैगामात भेजते हैं कि जनाब वाला हमें समझाएं। IPO वाला प्रोसेस है, उसको भी कुछ समझने की ज़रूरत है। अभी कैपिटल गेंस टैक्स के बहुत सारे मसले मसाइल हैं जो लोग अब परेशान हो गए। इन्होंने पहले पर्पस ये लगाई कि जी हम स्पेकुलेशन को रोकना चाहते हैं, लेकिन अब किसी और ही समझ चली गई बात। दूसरी जानिब अगर देखें तो लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं, ख़ासतौर पे ज़ईफ़ लोग। वो मुझे कहते हैं साहब हम इनकम टैक्स फाइलिंग का ये बोलते हैं, इनकम टैक्स फाइल करो। नॉन फाइलर हो तो जनाब आपको उसके अंदर टैक्स कट जाता है, बोनस शेयर के अंदर भी टैक्स कटता है, और वो भी पता नहीं क्या सिलसिला, मुझे उसकी इतनी तफसील नहीं पता। लेकिन मुझे ये ज़रूर पता है कि लोग बड़े ज़हनी टॉर्चर से गुजर रहे हैं उसकी वजह से। हमारे साथ बहुत ही अहम मेहमान आज शामिल गुफ्तगू में। तारुफ कराते चलूँ जनाब अस्करी साहब, फॉर्मर मैनेजिंग डायरेक्टर PSX। वेलकम करता हूँ सर आपको। शुक्रिया। पहले तो सर आपको कैनेडियन मुबारक हो। थैंक यू वेरी मच। स्टॉक एक्सचेंज को मुबारक हो, हमें भी मुबारक हो। हाँ, आपको भी मुबारक हो। मैं कुछ कह नहीं सकता जी कि वो कितने मुबारक रहेंगे, लेकिन यह है कि उम्मीद ये है कि क्योंकि गोरा आया तो गोरा हमेशा सही काम ही करता है। हम तो थोड़े काले हैं, हम अब क्या कह सकते हैं। मैं समझता हूँ बड़े अल्हम्दुलिल्लाह और माशाअल्लाह बहुत केपेबल आदमी हैं, बड़े तजर्बेकार आदमी हैं, और कम से कम मेरी ज़ाती तौर पर ये उम्मीद है और मेरा अपना ख़्याल है कि ये हमारे स्टॉक एक्सचेंज में इनकी कारकर्दगी जो है वो बहुत अच्छी रहेगी, और कमिटेड हैं, और बहुत सारे प्रोग्राम लेके आए हैं, और बहुत सारे आइडियाज़ हैं, और चूँकि उनका एक इंटरनेशनल एक्सपीरियंस भी है, तो जो भी वो कहेंगे उसके अंदर एक तजर्बा नज़र आएगा। और मैं बड़ा पुरुमीद हूँ उनकी यहाँ आने से। स्टॉक एक्सचेंज की कारकर्दगी में मैं समझता हूँ बेहतरी हमें नज़र आती है। उनके आने से पहले भी बेहतरी आना शुरू हो गई, अब और मज़ीद बेहतरी दिखाई दे। लेकिन बुनियादी तौर पर मैं वैसे अपना कोई तज्जिया पेश नहीं करता, लेकिन जब रुपए की कदर में कमी हुई, डॉलर की कदर में इजाफा हुआ, तो बहुत सारे लोगों ने ऐसा महसूस किया कि प्राइसेस रीएडजस्ट होंगी, मार्केट जो है दोबारा से ऊपर जाएगी। जी बिल्कुल सही। ये इस चीज़ से आप इत्तेफाक करते हैं? पूरी तरह इत्तेफाक करता हूँ, और ख़ास तौर से जैसा कि आपने अपने इंट्रोडक्शन में बताया कि 1 जनवरी से स्टॉक एक्सचेंज में जो फॉरेनर्स की जो बाइंग हमने देखी, उसकी जो बुनियादी मुहर्रिक है, बुनियादी वजह जो है, मैं ये समझता हूँ कि वो रुपए की एडजस्टमेंट टू द डॉलर है। चूँकि बहुत से पूरे दिसंबर में और पिछले नवंबर में मेरी कई लोगों से मुलाकात हुई फॉरेन इन्वेस्टर से, और उन्होंने इस बात का बड़ा खुल के इजहार किया कि हम इस बात से काफ़ी हमारी निगाहें हैं इस बात पर कि रुपए कहाँ जाके रुकेगा, क्योंकि बड़ी बातें हो रही हैं डिवैल्यूएशन की। मैं आपके प्रोग्राम में पहले भी जब आया था तो मैंने इस बात का इशारा दिया था, शायद आपको याद हो, कि गवर्नमेंट की तरफ से कोई फॉरवर्ड लुकिंग बयान आना चाहिए रुपए की पैरिटी के बारे में। तो अब वो बयान आया, फिर एक्शन भी आया, और रुपया जो है तकरीबन 5% के लगभग जो है वो एडजस्ट हुआ डॉलर के अगेंस्ट में। तो उसकी वजह से लोगों को ये इत्मीनान हुआ कि भाई ये जो डॉलर अब रुपया जो है वो 15-20% नीचे नहीं जा रहा। और फिर ख़ास तौर से स्टेट बैंक ने जो बयान दिया, मैं समझता हूँ वो भी काफ़ी बेहतर था और अच्छा था मार्केट के लिए। उन्होंने ये कहा कि रुपया और डॉलर के मुकाबले में मार्केट फोर्सेस के हिसाब से एडजस्ट होगा। तो इसका मकसद ये हुआ कि कोई आर्टिफिशियल तरीके से उसको
हाई या लो नहीं रखा गया, बल्कि डिमांड और सप्लाई नेचुरल एडजस्टमेंट है कि जिसने इन्वेस्टमेंट की है, जाहिर बात है वो घाटे का सौदा तो नहीं करेगा ना। तो इस बयान की वजह से और रुपए ने जो अपनी एक सतह बरकरार, यानी कलाबाजियां नहीं खाई उसने एक जगह, तो ये फॉरेन इन्वेस्टर के लिए एक पॉजिटिव। अच्छा, यही बात जो है बार बार कहते हैं कि बेसिकली एक जगह पर स्टेबल होना बहुत जरूरी है। फ्लक्चुएशन जो है वो हमेशा प्रॉब्लम क्रिएट करती है, और इन्वेस्टर के लिए तो ये बहुत ही ज्यादा डेंजरस होता है कि जिस करेंसी में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, एक दिन आप प्रॉफिटेबिलिटी उसके ऊपर कोई कैलकुलेट करते हैं और नेक्स्ट डे फ्लक्चुएट करते हैं। लेकिन ना, ये अभी आपके इंट्रोडक्शन में आपने एक और बात बिल्कुल सही वजह फरमाया कि ये जो वोलेटिलिटी है ना, चाहे वो स्टॉक मार्केट की हो, चाहे वो फॉरेन एक्सचेंज मार्केट की हो, वो इन्वेस्टर को परेशान करती है। स्टेबिलिटी जो है वो इन्वेस्टर को अट्रैक्ट करती है। तो अब हमारा रुपया 110-112 के बीच में स्टेबल नज़र आता है, और ये कि इसकी वजह से लोगों ने अपना इन्वेस्टमेंट जो है वो की हुई है। और मैं समझता हूँ कि जो बुनियादी लेट्स होप कि जो बात आप कह रहे हैं वो सही हो। नहीं, मैं ये कह रहा हूँ लेट्स होप, क्योंकि आगे आने वाले दिनों के अंदर बहुत सारे लोग क्या सारियां कर रहे हैं। एक तो डॉलर की बात हमने की, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ, अगर आप मुझे जी बिल्कुल बिल्कुल, कि जो बुनियादी मुहर्रिक है ना पाकिस्तान की मईशत का जो इस्तेकाम नज़र आता है जहाँ पर, वो है हमारी जीडीपी ग्रोथ। तो चूँकि जीडीपी ग्रोथ जो है वो इंटैक्ट है, और इस साल हुकूमत पाकिस्तान ने अभी ये बताया, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, कि हमारी जो इस साल की ग्रोथ होगी वो 5.8% के लगभग या शायद ज़्यादा बेहतर होगी, और आइंदा जो आने वाला साल है उसमें 6% की उम्मीद है। तो ये जब, और हमारी दुनिया की तीसरी बड़ी जो कंट्री है जिसकी हाईएस्ट ग्रोथ है, चाइना और इंडिया के बाद पाकिस्तान का नंबर आता है। मैं आपकी इस राय से या हुकूमत की इस पेशगोई से, ख्वाहिश से और टारगेट से इत्तेफाक तो नहीं कर सकता, लेकिन मैं ये कह सकता हूँ कि बात ये सामने आई है। लेकिन बैनुल-अक़वामी मालियाती इदारे और बैनुल-अक़वामी जो आप कहें तरक्याती इदारे, जिसे वर्ल्ड बैंक हम कहते हैं, बेसिकली इट्स अ बैनुल-अक़वामी तरक्याती इदारा, उसने जो फोरकास्ट की थोड़ी कम है इससे, तो थोड़ी कम है। 5.6 कहा था नहीं, लेकिन पुरानी ओरिजिनल फोरकास्ट मैंने खुद पढ़ी है, IMF ने भी और वर्ल्ड बैंक ने भी, दोनों ने ये कही 5.8%। अभी रिसेंटली वो थोड़ी सी रिवाइज हुई है 5.6 के हवाले से, लेकिन मैं समझता हूँ कि जो हमारे नंबर आएंगे वो आएंगे 5.8% के हिसाब से। अच्छा देखिए, अगर इकॉनमी में ग्रोथ है, हमारा जो कंज्यूमर है वो अपनी पैसे स्पेंड कर रहा है, हमारी जो पॉपुलेशन है, यानी पाकिस्तान की पॉपुलेशन का 55% हिस्सा जो है वो लेस देन 25 ईयर्स ऑफ एज है। अब ये जो यंग लोग हैं ये खर्चा भी कर रहे हैं, एक्सपेंस भी कर रहे हैं। अब आप जाके देखिए, काश कि मैं आप जितने एहसन तरीके से बात करते मैं आपसे जिरा कर पाता। मेरा दिल नहीं मानता आपसे जिरा करने को, लेकिन मैं आपसे जिरा कर सकता हूँ इस मामले पर। तमाम मैं आपको बुनियादी वजह एक और भी बता दूँ, बहुत सारे तज्जियाकार ये कह रहे हैं, बहुत सारे मईशतदान हैं ये कह रहे हैं कि जनाब ये जो अमेरिका की मार्केट ने ताबड़तोड़ तरक्की की है, और आप देखें कि उनका डाउ जोन्स और नेस्डेक जो है देव गॉन थ्रू द रूफ, यानी छत फाड़ के ऊपर चला गया है। अभी मैं पिछले दिनों देख रहा था तो 26,000 पॉइंट को एक्सीड कर गया है। डोनाल्ड ट्रंप साहब जो है वो शादियाने बजा रहे हैं, बगलें बजा रहे हैं, बोल रहे हैं मेरी वजह से हो रहा है। लोग बोल रहे हैं पाकिस्तान की मार्केट भी इंटरनेशनल मार्केट से इन्फ्लुएंस होती है, और अगर इंटरनेशनल मार्केट में तरक्की हो रही तो पाकिस्तानी मार्केट पे असर आएगा। इफ ए बटरफ्लाई फ्लैप्स इट्स विंग्स इन ऑस्ट्रेलिया इट क्रिएट्स तूफान हियर इन पाकिस्तान। वो ठीक है, सही बात है, नहीं बिल्कुल सही है, लेकिन कुछ असर तो होगा। नहीं, मैं बताता हूँ। फिर डोनाल्ड ट्रंप को इसका सेहरा पहना दें। देखिए, डोनाल्ड ट्रंप की जो टैक्स की पॉलिसी है वो बड़ी पॉपुलर है, और चूंकि उन्होंने टैक्सेशन का निज़ाम को असर नौ तरतीब दिया और काफ़ी से हद तक टैक्स को कम करने की बात, तो उसकी वजह से वहाँ पे एक बॉयंसी है। और जिस मुल्क में भी और जहाँ पर भी टैक्स रिजीम के अंदर इतनी बड़ी कमी अगर बताई जाती है तो जाहिर है कि कंपनियों के प्रॉफिट जो हैं वो उसके हिसाब से बढ़ेंगे। शॉक्ड जी कि लास्ट टाइम देयर वाज अ फिस्कल क्लिफ जिसमें अमेरिकन गवर्नमेंट जो है वो शट डाउन हुई, और आपको याद होगा कि पूरी दुनिया की मईशत जो थी वो कुछ दिनों के लिए बिल्कुल एक सख्ते में आ गई। लेकिन इस दफ़ा अमेरिकन गवर्नमेंट शट डाउन भी हुई और दुनिया टेंशन फ्री। ये क्या वजह है? ये डोनाल्ड ट्रंप के ने कौन सी ऐसी गिदड़ सिंगी निकाल ली है कि जिससे उसकी मईशत भी ठीक रहती है और दुनिया की भी, हमारी उससे बिगड़ी हुई है। देखिए, हमारी उससे नहीं बनती, लेकिन वो क्या काम कर रहा है। हम बात ये कि हम टॉपिक से हट जाएंगे, लेकिन हम सिर्फ मैं ये कहना चाहूँगा
کہ امریکہ کی جو ٹیکس کی پالیسیز کی وجہ سے اور ٹیکس کی تو بہتر ہوئی ہے مارکیٹ. پاکستان کی مارکیٹ میں پاکستان کی معیشت کا استحکام اور یہ ساری گروتھ کی وجہ سے اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ 2018 جو ہے وہ پاکستان کی اسٹاک مارکیٹ کے لیے بہت ہی اچھا سال ہوگا. 2017 کے مقابلے میں جہاں پہ ہم نے دیکھا 20% بطور تجزیہ کار بتا رہے ہیں نجومی, کیونکہ آج کل نجومی اور پیریوں کا دور چل رہا ہے. میں بتاتا ہوں, نہ میں نجومی ہوں اور نہ میں کوئی اتنا بڑا تجزیہ کار ہوں, لیکن میں یہ جانتا ہوں کہ اگر ملک کی معیشت مستحکم ہے تو اور اسٹاک مارکیٹ چونکہ اس کی ریفلیکشن کرتا ہے تو اسٹاک مارکیٹ میں بھی استحکام نظر آئے گا. اور یہ کہ پاکستان کی جو اس وقت کی اسٹاک مارکیٹ ہے ویلیویشن کے اعتبار سے وہ دنیا کی سستی ترین مارکیٹ ہے, اور جو لوگ اس بات کو سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی جو اسٹاک مارکیٹ ہے وہ دنیا کی بہت ہی, آپ نے اتنے احسن انداز سے کہا کہ میرا دل ماننے کو تیار ہو گیا, لیکن کیا کروں یہ ذہن ماننے کو تیار نہیں آپ کی بات, لیکن پھر بھی آپ کی بات کو وزن دیتا ہوں. یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, بریک کے بعد واپس آؤں گا, اپنی گفتگو کو جاری رکھوں گا اور اب عوامی مسائل پہ بات کروں گا. لیٹس ٹیک اے شارٹ بریک. ناظرین ویلکم بیک آفٹر بریک. گفتگو ہماری جاری ہے, بات کر رہے ہیں ہم سابق مینیجنگ ڈائریکٹر پی ایس ایکس کے ساتھ جناب ہارون عسکری صاحب, جو کہ آج بھی بڑے احسن انداز میں جو باتیں کر رہے ہیں دل تو چاہ رہا ہے یقین کر لوں لیکن دماغ نہیں مان رہا. بریک پہ جانے سے پہلے بھی یہ کہا تھا, لیکن چلیں اگر آپ اتنے پر امید ہیں اور آپ ایک پازیٹیو جسے آپ کہتے ہیں دیر از اے پیسمزم از آلسو پارٹ آف اسٹاک مارکیٹ تھیوری. دیکھیں پیسمزم جو ہے نا یہ ایک پارٹ ہے اسٹاک مارکیٹ تھیوری کا. دیر از اے ویری لارج پاپولیشن آف پیپل who are pessimists and their pessimism reflects on the stock market and that pessimism reflects on the economy. بالکل صحیح ہے. مارکیٹ میں کوئی برائی نہیں ہے اس میں, نہیں کوئی برائی. مارکیٹ میں جب تک کہ بائر اور سیلر نہیں ہوں گے مارکیٹ چلے گی کیسے؟ کیونکہ ڈفرنس آف اوپینین از دی, اگر سارے بائر بن جائیں یا سارے سیلر بن جائیں تو مارکیٹ تو بند ہو جائے گی. اختلاف رائے جو ہے یہ جمہوریت سوری اسٹاک مارکیٹ کا حسن ہے. یہ مجھے بتایا گیا ہے بہت سارے ہمارے اساتذہ تھے, ایک ہمارے استاد تھے, انہوں نے کلاس میں بولا کہ یہ اختلاف رائے ہی بنیادی طور پہ بائر اور سیلر کے درمیان یہ پرچیز کو فیول کرتے ہیں. اختلاف رائے کو اس کو کہنا یا یہ کہنا کہ ایک ہی تصویر کے دو رخ کو جن لوگوں کو نظر آ رہے ہوتے ہیں تو اس سے مارکیٹ بنتی ہے. کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو خبر ہے اس کی وجہ سے مارکیٹ کے اندر یا اس اسکرپٹ کے اندر آگے چل کے پرائز بڑھے گی. لوگ یہ باقی لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ جتنا آپٹیمزم ہے یہ غلط ہے لہٰذا یہ اتنی نہیں بڑھے گی, تو وہ لوگ بیچ رہے ہوں گے اور کچھ لوگ خرید رہے ہوں گے. تو بات یہ ہے کہ مارکیٹ کا تو نام ہی یہ ہے کہ بل اور بیئر, تو جب تک یہ دونوں ملیں گے نہیں مارکیٹ نہیں چلے گی. But let me not talk about the bulls and the bears. Let me talk about the common people. نہیں آپ یہ کہہ رہے تھے ڈسپیوٹ ریزولوشن کی میں آپ سے بات کر رہا تھا. سرمایہ کار بیچارے بہت سارے بزرگ بھی ہیں, عام انویسٹر ہیں, پریشان ہو جاتے ہیں جب بروکر کے ساتھ یا آپ ٹریک ہولڈر بن گیا, پہلے ممبر ہوتا تھا, اس کے ساتھ کوئی اختلاف پیدا ہو جاتا ہے, کوئی پرابلم کریٹ ہو جاتی ہے, کس کے پاس جائیں؟ آپ لوگ کہتے ہیں کہ آپ سالسی کے طور پر ایک تھرڈ پارٹی کریٹ کر دیتے ہیں, سالسی ہو جاتی ہے, آربیٹریشن. دیٹ از دا سیکنڈ اسٹیپ آفٹر نیگوسیشن. نہیں تو آربیٹریشن کے کیا اصول ہیں اور کس طرح اس کو آسان بنائیں؟ دیکھیں آپ کے ویورز کو یہ میں بتاؤں کہ جو لوگ یا جن لوگوں کی اسٹاک مارکیٹ میں کسی بھی اعتبار سے اپنے بروکر کے ساتھ کوئی ڈسپیوٹ ہے تو اس کا پہلا جو اسٹیپ ہے وہ تو یہی ہے کہ وہ اپنے بروکر کو زبانی اور خط کے ذریعے یہ بتائے کہ جی یہ بات اس بارے میں اس کا ڈفرینس آف اوپینین ہے, یا وہ یہ کلیم کر رہا ہے یا وہ یہ کمپلین کر رہا ہے. جب اس کا دس از دا فرسٹ اسٹیپ. اگر وہ اس کا بروکر اس کو خاطر خواہ جواب نہیں دے رہا تو پھر یہ کہ اسٹاک ایکسچینج نے اب آن لائن یہ کر دیا ہے کہ آپ ہمارے پورٹل پہ جا کے اپنی کمپلینٹ جو ہے کسی بھی بروکر کے خلاف آپ داخل کر سکتے ہیں. ہارون صاحب کوئی پڑھے گا بھی اس کمپلینٹ؟ نہیں, ایسی دل سے میں بتاتا ہوں نا اس کے. اور ہمارے جو ریگولیشنز ہیں اس کے اندر ایک ٹائم باؤنڈ پلان ہے کہ 30 دن کے اندر یہ کرنا ہے
پھر آگے 7 دن میں ایسے کرنا ہے، اور اگر وہ ٹائم باؤنڈ ریزولوشن کا جو سسٹم ہے اس پر کم از کم میری معلومات کے حساب سے یہ ہم مکمل پابندی کرتے ہیں. اور اس کے بعد زیادہ تر آپ حیران ہوں گے اس بات کو سن کے کہ زیادہ تر دفعہ جو دیر ہو جاتی ہے وہ کمپلیننٹ کی وجہ سے ہوتی ہے، یا تو وہ ثبوت لا کے دے نہیں پا رہے ہوتے، یا وہ اپنے کوائف جو ہیں ان کے پاس موجود نہیں ہوتے، یا وہ خود ڈیلے کرتے ہیں. اسٹاک ایکسچینج کی طرف سے اس ٹائم باؤنڈ پلان کے بارے میں ہمارے قانون میں لکھا ہوا ہے. اچھا، اب سوال یہ ہے کہ جب یہ پروسیس شروع ہوتا ہے تو ہمارا طریقہ کار کیا ہوتا ہے. ہم کیا کرتے ہیں، آپ کی جو پہلی کمپلین آئے گی ہم اس کو کامنٹس کے لیے بھیجیں گے بروکر کے پاس. بروکر اپنا جواب دے گا، یا تو وہ آپ سے ایگری کرے گا یا وہ آپ سے ڈس ایگری کرے گا. اگر وہ ڈس ایگری کرے گا تو پھر ہم بروکر کو اور کمپلیننٹ کو بلا لیتے ہیں. 3 انڈیپینڈنٹ لوگ وہاں بیٹھتے ہیں، جس میں سے ایک جو ہے وہ لاء سے ہوتا ہے، لائر بھی ہوتا، ہم نے انڈیپینڈنٹ لائر ہائر کرتے ہیں. اسٹاک ایکسچینج کے لوگ ہوتے ہیں اور ایکسپرٹ لوگ ہوتے ہیں، اور وہاں پر دونوں پارٹیز کو بلایا جاتا ہے اور ان کی باتیں سنی جاتی ہیں. جب ان کی باتیں سنی جاتی ہیں تو ہم ایک کے بارے میں فیصلہ کرتے ہیں. اگر ہم اپنے ممبر کے خلاف یا اپنے بروکر کے خلاف کوئی فیصلہ کرتے ہیں وہ پابند ہے اس بات کو ماننے کے لیے. اور اگر ہم بروکر، لیکن وہ نہیں بھی مانتے ہوں گے نا کبھی. ایسا کبھی نہیں ہو سکتا، کیونکہ اگر وہ ہماری بات نہیں مانیں گے تو ہم ان کو سسپینڈ بھی کر سکتے ہیں، ان کو ایکسپیل بھی کر سکتے ہیں. لہٰذا یہ تو آپشن ہی نہیں ہے کہ جو ہمارے ریگولیٹڈ بروکرز ہیں، جو ہمارے ریگولیٹریز ہیں، وہ ہماری بات یا ہمارے آرڈر کو نہ مانیں. ہوتا یہ ہے بہت سی دفعہ کہ جب کلائنٹ کے بارے میں اس کے خلاف کوئی بیان آتا ہے کہ بھئی آپ نے اپنے کوائف جو پیش کیے تھے اس میں ہمیں صداقت محسوس نہیں ہوئی، یا اس کے اندر کوئی ڈسپیوٹ ہے، تو وہاں سے وہ آدمی چلا جاتا ہے، بجائے اس کے کہ اپنی غلطی مانے تو وہ چلا جاتا ہے اخبارات میں اور ٹیلی ویژن کے اوپر، اور وہاں پر وہ اپنی حق محفوظ کرتے ہیں. تو بات آج کل جب تک میڈیا نہ آواز اٹھائے تو جناب ہارون عسکری صاحب کوئی بات سنتا نہیں ہے. میں یہ سمجھتا ہوں، آپ کو بتاؤں اس پروگرام میں کی ہوئی باتیں بھی ایوانوں کو ہلا دیتی ہیں، کبھی کبھار بنیادوں کو ہلا دیتی ہیں، لیکن ہم چرچا نہیں کرتے. میں آپ کو سچ بتاؤں، ہم چرچا نہیں کرتے، لیکن ہم بھی بڑی بنیادوں کو ہلا دیتے ہیں، بہت سوتوں کو جگا دیتے ہیں. یہ بھی ہمارا کمال ہے. لیکن اچھا، یہاں پر میں آپ سے ایک چیز پوچھنا چاہوں گا. یہ جو کبھی کبھار بروکر بھاگ جاتے ہیں، اب اس میں تو آپ نہیں پکڑ سکتے. جیسے ابھی بروکر کام کر رہا ہے، ابھی وہ کوئی گڑبڑ کر دے، پھر اس کے بعد آپ کو پتا ہے بہت سارے پڑھے لکھے، خاص طور پہ جو ٹی وی پر بہت شور مچاتے ہیں، ان میں سے بہت سارے نہیں، میں ویسے بتا رہا ہوں، ان میں سے چند ایک بھاگ گئے نا، چند ایک بھاگ گئے. تو جب چند ایک بھاگ گئے تو اب ان کو واپس کیسے لائیں؟ دیکھیے، ان کو واپس لانے کا کام تو پولیس کا ہوتا ہے. اسٹاک ایکسچینج کوئی اگر کچھ کر نہیں سکتی ملک سے باہر، لیکن آپ نے ان کے کوئی پیسے نہیں رکھے ہوتے کہ اگر یہ بھاگ گئے تو ہم پکڑ لیں گے. آپ مجھے اجازت دیں نا بتائیں. دیکھیے، تو ہم کوئی ریڈ وارنٹ ایشو نہیں کر سکتے، ہم جو بھی ہے اپنے آگے لیکن کیا ہے کہ جو پچھلے دنوں تقریباً 1.5 ارب روپیہ اسٹاک ایکسچینج نے انویسٹرز کو دیا اپنے انویسٹر پروٹیکشن فنڈ کے اندر سے. آج بھی ہمارے پاس موجود ہے انویسٹر پروٹیکشن فنڈ، جس کے اندر کافی سے زیادہ رقم موجود ہے، اور اس رقم کا قانون بنا ہوا ہے. ہمارے پاس انویسٹر پروٹیکشن ریگولیشنز ہیں، جس کے تحت ہر بروکر کے اوپر اگر کوئی وہ بروکر ڈیفالٹ کر جاتا ہے یا بھاگ جاتا ہے تو اس کے ایسٹ جو ہمارے پاس ہیں وہ ہم اپنے پاس رکھتے ہیں. ایک چیز ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں بیس منیمم کیپٹل. جو پہلے بھاگ گئے، سنیں ان کے حساب سے تو دیکھیں، جو لیکچر دیتے تھے مورلز اور ایتھکس کے اوپر، نام نہیں لوں گا کسی کا، 1.5 ارب آپ کی مسکراہٹ بتائے گی وہ کون ہے. وہ لوگ جو کہ مورلز اور ایتھکس پہ لیکچرز دیتے تھے بھاگ گئے یہاں سے. لیکن 1.5 ارب روپیہ اسٹاک ایکسچینج نے انویسٹرز کو دیا ہے. تو وہ واپس کریں گے؟ آپ جو بھاگے وہ کا واپس کر دیں گے؟ نہیں، ہم نے تو دے دیے. میں یہ کہہ رہا ہوں اب ختم ہو 1.5 گیا. ارب روپے نہیں، ختم نہیں ہوا. ہم نے سارے کمپلینٹ پورے نہیں کیے، لیکن سوال یہ ہے کہ جو اسمال انویسٹر ہیں نا 5 لاکھ روپے تک کے، ان کو ہم نے سارے پیسے دے دیے. لیکن جو بڑے انویسٹر ہیں ان کے پرسنٹیج کے حساب سے ان کو پیسے دیے. کہنے کا مقصد ہے کہ ایک پروسیس ہے جس میں انویسٹر پروٹیکشن فنڈ کی گارنٹیز شامل ہیں، جس کے اندر بہت ساری چیزیں شامل ہیں. اس کو اب جو اسٹاک ایکسچینج ہے، ابھی جو ہم بات کر رہے ہیں، ہم اس کو اور
ट्रैक होल्डर्स आर बाउंड बाय दैट। मैं आपसे बिल्कुल भाई, ट्रैक होल्डर नहीं, स्टॉक एक्सचेंज इज बाउंड बाय इन्वेस्टर प्रोटेक्शन रेगुलेशन। जो हमारे पास इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड है उसके पाबंद है स्टॉक एक्सचेंज कि वो उस फंड को इस्तेमाल करे अगर कोई ब्रोकर भाग जाए और ये साबित हो जाए जो सर्टिफाइड क्लेम्स हैं उनको देने का, और परसेंटेज टू द लिमिट वहाँ पे पर ब्रोकर लिमिट है। अब हम सोच ये रहे हैं कि इस पर ब्रोकर लिमिट को बेहतर करें और पर क्लाइंट लिमिट बनाएं, तो इस सिलसिले में अब तेज़ी से काम जारी है एज आई स्पीक, और मैं समझता हूं कि हम जल्द इन्वेस्टर प्रोटेक्शन को और इन्हेंस करेंगे, इसके अंदर इजाफा करेंगे। नाउ द ट्रैक होल्डर्स lose the privilege as they had in members. Now they are no longer shareholders and track holders simultaneously. जी, they will be treated separately. ये भी है ना? नहीं, वो तो अलग है। अगर उसने अपने शेयर बेच दिए, ट्रैक होल्डर है वो। हर ब्रोकर जब स्टॉक एक्सचेंज में आएगा दो चीज़ें हमें देगा, एक वो देगा हमें उसके मार्जिन, दूसरा वो हमें देगा डिपॉजिट्स, तीसरा वो हमें देगा इस बात की गारंटी जिसको हम कहते हैं बेस मिनिमम कैपिटल, चौथा जो है वो अपने कवाइफ जो है ये नई असूलों के तहत जो अभी आए हैं, नहीं जो अभी एससीसीपी ने कुछ नया भी बताया ना? नहीं, नया तो बहुत कुछ बताया, लेकिन इन्वेस्टर प्रोटेक्शन के हवाले से, यूनिवर्सल आपके इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड के हवाले से ये हमारे पास चला आ रहा है, और इसी हिसाब से हमने 1.5 अरब रुपया जो है वो इन्वेस्टर्स को दिया है। यानी इस इशू को आपने काफी हद तक हमारे इन्वेस्टर्स के लिए क्लियर किया कि इनकी वेबसाइट पोर्टल वगैरह मौजूद है, वहां पर जाएं, कंप्लेन करें जिस से आपको शिकायत है, या फिर उसके बाद टाइम लाइन दी हुई है इतने दिनों के बाद ये आप अपने कवायद जमा करवाएं, वो अपने जवाब जमा करवाएगा, और आप अपने जो इश्यूज हैं उनको हाईलाइट कर सकते हैं। और ये डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कह रहे हैं कि हम करके देते हैं, वो मानना पड़ता है उनको, अगर वो ना माने तो फिर ये और कुछ टैक्टिक्स इस्तेमाल करते हैं, नहीं वो वाले टैक्टिक्स नहीं कि जो जिला मलीर में इस्तेमाल होते हैं, और कोई टैक्टिक इस्तेमाल करते हैं। यहां पर लेंगे छोटा सा ब्रेक के बाद वापस आके बात करेंगे टैक्सेशन के ऊपर, कॉर्पोरेट टैक्सेस क्यों हाई है पाकिस्तान के अंदर, इसका रिजॉल्व क्या होना चाहिए। लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। गुफ्तगू हमारी जारी है, बात कर रहे हैं हम स्टॉक एक्सचेंज की कारकर्दगी के मुतालिक। मैं हमेशा सरमायाकारों को एक बात कहता हूँ, ऑल इन्वेस्टमेंट्स इन द स्टॉक मार्केट और एनी इन्वेस्टमेंट ऑफ एनी काइंड, इट हैज़ रिस्क एंड इज सब्जेक्ट टू मार्केट रिस्क और अदरवाइज। इसीलिए हमेशा सरमायाकारों को वार्न करता हूँ, प्रूडेंट रहें, प्रूडेंस एक्सरसाइज करें, एहतियात से काम करें। इसके कतई माने ये नहीं होते कि आप नेगेटिव हो जाएं, इसके माने सिर्फ इतने होते हैं कि भाई मोहतात होकर चलना, दुनिया बड़ी बुरी है, हालात का कुछ पता नहीं, आज का पता नहीं रात को क्या हो। रात को एक बंदा सोया, सुबह जागा, नाहिल हो गया, कुछ नहीं कह सकते हालात के मुतालिक। हारून अस्करी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मुस्कुरा रहे हैं मेरी बातों पर, लेकिन क्या करूं, स्टॉक एक्सचेंज के साथ हालात को मुंसलिक करना बहुत ज़रूरी है। हारून अस्करी साहब, बुनियादी तौर पर किसी भी मुल्क के अंदर फ्लरिश करने के लिए हमारे यहाँ एक फाइनेंस में एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस है जो कि बहुत ज़्यादा कंटेस्टेड किस्म की हाइपोथेसिस है, कुछ लोग उसे थ्योरी भी मानते हैं, लेकिन एम उसका ये है कि जो ट्रांजैक्शन कॉस्ट होती है उसको मिनिमम रखें, जिसमें ऑफ कोर्स टैक्सेशन भी कम से कम होनी चाहिए। पहले ही आप पता है कॉर्पोरेट एनवायरनमेंट में दो धारी तलवार डबल टैक्सेशन की मौजूद है, फिर आप कैपिटल गेन टैक्स भी लगा देते हैं, बोनस शेयर के ऊपर भी आप लगा देते हैं, फिर उसके अलावा विद होल्डिंग टैक्सेस का भी एक, मैं वैसे बता रहा हूँ कि एक समुंदर है, मैं उसकी तफसील में नहीं जाना चाहता, लेकिन यहाँ पर भी वो असर करता है, आपको पता है इस बात का। तो फिर सरमायाकार तो डिस्करेज हो जाएगा ना, उसको इनकरेज करने के लिए गवर्नमेंट को ये कहें कि अपनी आंखें खोले, थोड़ा इसमें तब्दीली लाए, मेरा ख्याल है। नहीं, देखिए आपने तो बड़ी अच्छी बात की है, और मैं समझता हूँ कि टैक्सेशन के हवाले से ये बात हुकूमत को ज़रूर समझनी होगी कि पिछले साल भी हम स्टॉक एक्सचेंज की तरफ से जो तजावीज़ात गई थी उनको इग्नोर किया गया था।
جس کے نتیجے میں کافی سے زیادہ نگیٹیوٹی آ گئی تھی. اور بیشتر ٹیکس کے متعلق اور یہ دیکھیں بیشتر ٹیکس کے متعلق بونس ٹیکس کے حوالے سے بھی ہم سمجھتے ہیں کہ بونس پہ کیونکہ بونس از ناٹ اٹس این اکاؤنٹنگ ٹریٹمنٹ اور یہ کوئی ارننگ نہیں ہے, تو اس کے اوپر ٹیکس لگانا جو ہے وہ اب دیکھیں نا لوگوں نے بونس دینا ہی بند کر دیا, اور اس کی وجہ سے مارکیٹ کے اندر جو پروگریس ہے وہ کافی سے زیادہ کرٹیل ہو چکی ہے. ہمارے پاس جو لکوڈیٹی بڑھتی تھی اگر آپ بونس دیں تو, لیکن وہ چیزیں جو ہیں حکومت شاید نہیں سمجھ اس کے بہت سارے سیکنڈری اور ٹرشری ایفیکٹس ہوتے ہیں. اسی طریقے سے کیپٹل گین کے حوالے سے بھی ہماری تجاویز جو تھی کہ وہ لانگ ٹرم انویسٹر کو کیپٹل گین میں نہیں آنا چاہیے, تو وہ بھی نہیں مانی گئی. وہ کیا ہوا یہ مجھے سمجھ میں نہیں ہے, آپ کو لاجک سمجھ میں آئی ہے؟ سنگل سلیب یا کیا یہ میں آتا ہوں, جو سنگل سلیب لگا دیا وہ ٹھیک ہے, لیکن سوال یہ ہے کہ یہ پرپیچول اگر 4 سال 5 سال کے جو انویسٹرز ہیں تو, اور انہوں نے لانگ ٹرم دیکھیں سر, معذرت کے ساتھ ذرا ہاتھ جوڑ کے دیکھیں, اسے کہتے ہیں مارکیٹیبل سیکیورٹی بھی کہتے ہیں سٹاکس اور شیئرز کو, اس زمرے میں بھی لاتے ہیں. بات یہ ہے کہ آپ 3 سال کے بعد جو بھی ٹرانزیکشن کریں اس پر سی جی ٹی ہٹا دیں. یہ پہلے ہی شارٹ ٹو میڈیم ٹرم مارکیٹ ہے سر, معذرت کے ساتھ تھوڑا بہت فائنینس کے متعلق ایک طالب علم ہونے کے ناطے گورنمنٹ کو دیکھنا چاہیے, نظر ثانی کرنی چاہیے اس پر. اچھا, اور دوسری بات یہ کہ آپ نے ایک اور بات کہ دیکھیے پوری دنیا کے اندر کارپوریٹ ٹیکس جو ہے وہ اب کم ہوتا جا رہا ہے. امریکہ کی ہم نے دیکھا بات کی, تو ہمارے پاس بھی جو کارپوریٹ ٹیکس ریٹ ہیں اس کے اوپر بھی ہمیں نظر ثانی کرنی چاہیے, اور خاص طور سے وہ والے کارپوریٹ جو کہ لسٹڈ سیکٹر میں ہیں ان کے لیے جو ٹیکسیشن کا کریں گے تو ہمارے پاس ڈاکیومنٹیشن بڑھے گی, اس لیے کہ بہت ساری کمپنیاں پھر اپنے آپ کو لسٹ کریں گی, اور جو کمپنیاں لسٹڈ ہوتی ہیں وہ زیادہ ڈاکیومنٹڈ ہوتی ہیں, وہ زیادہ ٹیکس پے کرتی ہیں. میں آپ کے ساتھ اس گفتگو کسی اور دن مکمل بھی کروں گا, بہت ہی اہم موضوع ہے, لیکن ہمارے پروگرام کا وقت محدود ہوتا ہے. آپ کا بہت شکریہ, آپ شو پر تشریف لائے. یہاں پر پروگرام روپیہ پیسہ کا وقت ختم ہوا. چاہتا ہے علی ناصر کو ہماری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.